बांधे जाए या हाथ सीने पे बांधे जाए, इससे कोई पॉलिटिकल इकोनॉमिक सोशल सिस्टम इस्लाम का इफेक्ट नहीं होता। लेकिन इन चीजों को भी हवा दे के बड़े इश्यूज बनाया जाता है, इन्हीं को हवा दी जाती है, बड़े इश्यूज पे तो बात ही नहीं करते। बिल्कुल, इसलिए कि वो इनके दिखाना दुनिया को वही चाहते हैं कि चूंकि इस्लाम में इख्तलाफ बहुत ज्यादा है, फिक़ा के बहुत इख्तलाफात हैं, सेक्टेरियन इख्तलाफात हैं, लिहाजा शरीयत नहीं हो सकती, चूंकि यही तय नहीं हुआ कि फिक़ा कौन सा नाफिज होगा। तमाम मुसलमान फिक़ा जिन बातों पर मुत्तफिक हैं, हमने वो बातें की हैं अभी। बिल्कुल, हम अपने सिरी किसी मुसलमान फिक़ा को इख्तलाफ नहीं है कि खिलाफत राशिदा का पॉलिटिकल सोशल इकोनॉमिक मॉडल होना चाहिए। ट्रू। और उसके जो ब्रॉड पैरामीटर्स हैं सारे एग्री करते हैं। बिल्कुल आखिर में जाके बात आती है ज्यादा से ज्यादा कि तलाक या विरासत के मामले पे तकसीम किस तरह की जाएगी और क्या किया जाएगा। दैट इज सच ए लो लेवल। वहां तक पहुंचने के लिए भी अभी बड़ी कुर्बानियां देनी है। वहां पहुंचेंगे तो देख लेंगे, जो अंग्रेजी में कहते हैं विल क्रॉस दैट ब्रिज व्हेन वी रीच इट। एग्जैक्टली। लेकिन अभी तो जो कुफर का निजाम हमारे मुसल्लत हमारे ऊपर हुआ हुआ है, हमें इनाहिलेट करना चाहता है, हमारी पूरी शनाख्त को, तारीख को, हमारी तकदीर तब्दील करना चाहता है। हम उसको रेजिस्ट करने के लिए अपने बच्चों को, अपने नौजवानों को एक ऑल्टरनेट आइडियोलॉजी दे रहे हैं कि देखो तुम्हारे अपने आबाब ने, तुम्हारे बुजुर्गों ने, तुम्हारे कुरून उला ने हम जो कुछ इंप्लीमेंट कर चुके हैं वो ये सब कुछ था। क्योंकि ये सब चीजें ना हमारी टेक्स्ट बुक्स में पढ़ाई जाती हैं, ना हमारी किताबों में पढ़ाई जाती हैं, ना हमारे मीडिया पे ही बताया जाता है। खिलाफत राशिदा का जो मॉडल हमारे सामने है, आए इसको अब कंपेयर करते हैं विद द मॉडर्न जुडिशियल सिस्टम्स कि जो आज दुनिया में मुसल्लत है। सबसे बड़ी मिसाल हमारे सामने अमेरिका की दी जाती है। यही कहा जाता है ना, आज अमेरिका हमारी जान को आया हुआ है, हम पे डेमोक्रेसी मुसल्लत कर रहा है, हम पे जमहूरियत मुसल्लत कर रहा है। तो जरा देखते हैं कि तेरे अपने घर में क्या हाल है। इकबाल ने जब ये कहा था कि ये तहजीब अपने खंजर से आप खुदकुशी करेगी, जो शाख नाजुक पे आशियां बनेगा नापायदार होगा, इसका अपना घर तो गल गया अंदर से तो इसकी बुनियादें कोलैप्स कर गई, अंदर से तो इसका पूरा माशरा इस जमहूरियत की वजह से तबाह बर्बाद होकर बैठने जा रहा है। इसका पॉलिटिकल मॉडल दुनिया को दिखाने के लिए एक ढकोसला चल रहा है, क्योंकि ज़ायनिस्ट इंटरेस्ट है कि कोई ना कोई सिस्टम उनको चाहिए वहां पे। लेकिन जो उनका सोशल मॉडल है, जो उनका माशरे का हाल हुआ है इस जमहूरियत के तहत, जो उनके अदालती निजाम का हाल हुआ है इस जमहूरियत के तहत, जो उनके इकोनॉमिक मॉडल का हाल हुआ है इस जमहूरियत के तहत, सर उस पर भी निगाह डाल लें। और फिर ये देख लेते हैं कि पाकिस्तान में इस वक्त जो उन्हीं अंग्रेजों का बनाया हुआ जो निजाम यहां पर कायम है, वो किस तरह परफॉर्म कर रहा है, दोनों को देख लेते हैं। और फिर ये देख लेते हैं कि हम खिलाफत के जुडिशियल मॉडल को, वो अदलिया का निजाम, लोगों को इंसाफ और अमन पहुंचाने का निजाम, वो खिलाफत में क्या था, वो निजाम कौन सा था कि जो चीन से लेकर स्पेन तक आया, उसे राइज किया जा सकता है या नहीं, आज हो सकता है या नहीं। जिस तरह हमने पॉलिटिकल मॉडल की बात की थी कि इनके सारे खुदा बेस करते हैं सियासी जमातों के ऊपर और इस बात के ऊपर कि इलेक्शंस होने चाहिए और जमहूरियत होनी चाहिए, जबकि खिलाफत राशिदा में हमने देखा है कि एक कॉन्सेप्ट ही नहीं था, कॉन्सेप्ट ही एग्जिस्ट नहीं करता। एक ऐसा निजाम, पॉलिटिकल मॉडल भी बनाया जा सकता है जिसमें सियासी जमातें ना हो। ऐसा भी हो सकता है जिसमें लाइफ टाइम अपॉइंटमेंट्स हो, जिसमें इलेक्शंस ना कराए जाते हो, जिसके अंदर सिविलियन और मिलिट्री का फर्क ना होता हो। बिल्कुल, ऐसा भी तो कोई मॉडल है ना, एग्जिस्ट करता है। चाइना ने सिंगल पार्टी रखा हुआ है, ईरान में आज कोई सियासी जमातें ही नहीं है, उसके बावजूद फ्री इलेक्शंस कराते हैं। अमेरिका और यूरोप में इन्होंने दो पार्टीज रखी हुई हैं, सऊदी अरब और इनमें कोई पार्टी है ही नहीं, बादशाहतें चल रही हैं। पाकिस्तान में 350 सियासी जमातें बनाई हुई हैं इन्होंने। तो कोई जरूरी है कि हम इनका निजाम लें और खिलाफत राशिदा का मॉडल ना बनाएं? देखिए अमेरिका का वही बात कि जब इनके जुडिशियल सिस्टम की बात करते हैं, दुनिया ये कहती है पाकिस्तान के हालात बड़े खराब हैं, पाकिस्तान में धमाके हो रहे हैं, हालात खराब हैं, चोरियां हो जाती हैं, किसी की इज्जत महफूज नहीं, लोग उठा लिए जाते हैं, किडनैपिंग आजकल तो और भी बहुत ज्यादा हो रहा है। यकीन कीजिए पाकिस्तान में सिवाय अगर बम धमाकों और खुदकुश हमलों को निकाल दें कि जो लेटेस्ट एक फिनोमेना है, बाकी जो पाकिस्तान में क्राइम रेट है, यकीन कीजिए पाकिस्तान अमेरिका के मुकाबले में जन्नत है। यानी जिस अमेरिका को आप दूर से देखकर, पूरी दुनिया अमेरिका भागने के चक्कर में है ना कि पाकिस्तान में हालात खराब है, अमेरिका चलते हैं। आजकल तो उन्होंने अपनी ग्रीन कार्ड पॉलिसी भी बड़ी नरम कर दी है। आपको बताते हैं, देखें अमेरिका में क्या हो रहा है, ताकि आपको यह पता लगे कि महफूज मुल्क कौन है, अमेरिका है कि पाकिस्तान है। उनकी जमहूरियत ने, उनके जुडिशियल सिस्टम ने अपने माशरे को क्या दिया है। वाई शुड वी एक्सेप्ट अ जुडिशियल सिस्टम जो अपने माशरे में कोलैप्स हो चुका है, उसको हम अपने मुल्क में क्यों मुसल्लत करें। यही ब्रिटिश जुडिशियल सिस्टम, यही अमेरिकन जुडिशियल सिस्टम, जो पहले सेशंस कोर्ट्स होती हैं, फिर हाई कोर्ट्स होती हैं, फिर सुप्रीम कोर्ट्स होती हैं, फिर वकील होते हैं, फिर किताबों के अंबार होते हैं जिनके अंदर कानून की मुशगाफियां की जाती हैं, फिर यह बहस की जाती है कि कत्ल होने के इंसान को सजाए मौत देनी चाहिए या सजाए मौत नहीं देनी चाहिए, फिर यह बहस की जाती है साहब के इंसाफ के तकाजे पूरे करने के लिए दोनों तरफ से वकील होने चाहिए जो बहस मुबाहिसा करके टेक्निकल ग्राउंड्स के ऊपर फैसला करेंगे और झूठ बोलेंगे, मक्कारी करेंगे, टेक्निकल हिचेस निकालेंगे और केस को लंबे से लंबा करेंगे। और नतीजतन 20-20 साल, 25-25 साल मुकदमे चलेंगे ताकि वकीलों को तनख्वाहें भी मिलें, ताकि सिस्टम का एक ड्रामा और ढकोसला भी कायम रहे और मुल्क से सब कुछ हो, लेकिन इंसाफ ना हो मुल्क में, और इतना महंगा हो जाए कि गरीब आदमी अपनी जायदादें, जमीनें, इज्जत बेच दे तब भी इंसाफ ना हासिल कर सके। हमारा निजाम ये है। आए पहले देख लेते हैं अमेरिका में क्या है, ताकि फिर कंपेयर करते हैं अपने निजाम का।
انہوں نے تو بہت بڑا جوڈیشل سسٹم بنایا ہے نا, کہا جاتا ہے ان کا سسٹم چل رہا ہے, بہت بڑے ججز ہیں, سپریم کورٹ بڑی اعلیٰ ہے, ہائی کورٹ بڑی اعلیٰ ہے, ان کی تمام اسٹیٹس ہیں, ریاستیں. تو اگر ان کی تمام جوڈیشری اور سسٹم ڈلیور کر رہا ہے, آئیے آپ کو کچھ اسٹیٹسٹکس دکھاتے ہیں, تو پھر یہ کیا ہو رہا ہے. امریکہ کی آبادی 30 کروڑ کی ہے, رائٹ, تقریباً 30 کروڑ کی آبادی. ہم آپ کو 2008 کے کرائم اسٹیٹسٹکس بتاتے ہیں, لاسٹ ایئر کے جو جرائم امریکہ میں ہوئے ہیں اس کے اسٹیٹسٹکس آپ کو بتاتے ہیں. 30 کروڑ کی آبادی ہے, اور پریکٹیکلی امریکہ میں جو رجسٹرڈ جرائم ہوئے ہیں وہ 1.25 کروڑ ہوئے ہیں. 30 کروڑ کی آبادی میں 1.25 کروڑ رجسٹرڈ جرائم ہوئے چھوٹے بڑے ملا کے. اور جس میں آئیے ہم آپ کو اسٹیٹسٹکس دیتے ہیں کہ وائلنٹ کرائمز کتنے ہیں, یعنی وائلنٹ کرائم جنہیں کہتے ہیں جس میں قتل ہو, ڈاکہ ہو, ریپ ہو, رابری ہو, عام رابری ہو, کار ہائی جیکنگ ہو, کڈنیپنگ ہو, خوفناک خریز قسم کے جو جرائم ہوئے ہیں. وائلنٹ کرائمز کی تعداد تقریباً 13 لاکھ ہے, یعنی 13 لاکھ, 1.25 کروڑ تو جس کے اندر بقول ان کے چھوٹے کرائمز بھی ہیں اور چھوٹی, تقریباً 13 لاکھ قریباً ان کے وائلنٹ کرائمز ہیں. آئیے اب اسٹیٹسٹکس آپ کو الگ الگ دیتے ہیں. مرڈرز جو قتل ہوئے ہیں امریکہ میں صرف 2008 میں تقریباً 16,000 مرڈرز امریکہ میں صرف ایک سال میں ہوئے ہیں 2008 میں. یہ 21ویں صدی کی ڈیموکریسی ہے, ٹھیک. ریپ, عورتوں کی بے حرمتی کا جو باقاعدہ جو رپورٹڈ ریکارڈڈ پولیس کے پاس جو رجسٹرڈ کیسز آئے تقریباً 90,000. 90,000 رپورٹڈ کیسز ہیں ریپ کے, عورتوں کی بے حرمتی کے. وہ اب وومن رائٹس کی بات کریں نا, ہمیں وومن رائٹ سکھانے کے لیے آتے ہیں, ہمیں آتے ہیں یہ سکھانے کے لیے کہ ہمارے معاشرے میں عورت کی بے حرمتی ہے, بے عزتی ہے, بات کی جاتی ہے, وومن لبریشن کی اور آزادی نسواں کی, اور جو ہمیں لٹرلی جو ڈیباؤچری آف وومن ہے, جو بے حرمت کرتے ہیں عورت کو وہ اپنے معاشرے میں, اس ڈیموکریسیز میں, اس مغربی معاشرے, اس مغربی تہذیب میں کہ جس میں کسی عورت کی عزت آبرو محفوظ نہیں ہے. یہ رپورٹڈ ریپس ہیں. جو ان رپورٹڈ ہے ان کا حساب ہی کوئی نہیں ہے. تقریباً 1 لاکھ قریب رپورٹڈ ریپس ہیں صرف 2008 کے. امیجن کیجئے اس معاشرے میں جہاں پہ عورت کا یہ مقام ہو. نوٹ کرنے والی بات ہے کہ رپورٹڈ, یہ رپورٹڈ ہے, آف دا ریکارڈ تو حساب ہی کوئی نہیں ہے, جہاں رپورٹ ہوتے ہی نہیں ہے معاملہ. اور امیجن کیجئے کہ 21ویں صدی کی ڈیموکریسی, آزاد خیال, روشن اپنے آپ کو تصور کرتی ہے, اور پوری دنیا میں اپنی یہی تہذیب ایکسپورٹ بھی کرنا چاہتی ہے. اور ہم سے کہا جاتا ہے کہ اس کو قبول کر لیجئے, کیونکہ صرف آپ کو ڈیموکریسی نہیں, کیونکہ سود کا نظام تو ان کا ہم پہ نافذ ہی ہے نا, ہم پہ ان کی ڈیموکریسی بھی نافذ کی جا رہی ہے. اور جو عدلیہ کا نظام آج پاکستان میں نافذ ہے وہ بھی یہی ہے, وہ بھی یہی ہے. آئیے امریکن اسٹیٹسٹکس کے بعد پھر اپنی بات کریں گے. 16,000 مرڈر, 90,000 کے قریب ریپس, رابریز یعنی جو عام رابری جسے کہتے ہیں, جس کو ہمارے یہاں ناٹ چوری, عام رابری یعنی باقاعدہ جس کو ڈکیتی یا ڈاکہ جو پڑتا ہے, جو گن پوائنٹ کے اوپر جو لے لیا جاتا ہے, یعنی اس میں برگلری کو بھی شامل کر دیں. برگلری کا مطلب ہے گھر توڑ کے, گھر کے اندر اگر داخل ہوتے ہیں, گھر کے اندر جب داخل ہو کے چیزیں نکال لیتے ہیں. تقریباً 22 لاکھ برگلریز ہے, یعنی گھروں کو توڑ کے اندر گھس کے 22 لاکھ برگلری. میں تو فگر اتنے لمبے لمبے فگرز ہیں کہ یو کین ایکچولی گیٹ انٹو اسٹیٹ آف ڈس بلیف کہ یار یہ ہو کیسے سکتا ہے. 22 لاکھ گھروں میں پراپرٹیز میں توڑ کے برگلریز میں, اور یہ صرف 2008 کے فگرز دے رہے ہیں ہم آپ کو, صرف ایک سال کے فگرز دے رہے ہیں. 22 لاکھ برگلریز ہیں, گھروں میں توڑ کے, پراپرٹی میں چوری کر کے, لوگوں کے اندر زمین جائیداد چوری کر لی گئی, پراپرٹی اٹھا لی گئی گھروں میں سے جا کے. اور رابری تقریباً 4.5 لاکھ ہے, یعنی عام رابری, ڈکیتی جسے کہتے ہیں, آدمی اندر گھر میں گھسا ہے, اس کو گن پوائنٹ پہ رکھا ہے, ہوسٹیج کر کے نکال لیا. 4.5 لاکھ ڈکیتیاں صرف امریکہ میں ہو رہی ہیں ایک سال میں, 2008 کا فگر ہے. ایگریویٹڈ اسالٹ یعنی مار پیٹ, لوگوں کو قتل کرنے کی دھمکی, خنجر سے زخمی کر دیا, مار دیا, ایک مطلب جان و مال عزت آبرو جب محفوظ نہیں ہے, لوٹ لیا, آپ کو مار دیا. تقریباً 8.5 لاکھ, 8.5 لاکھ ایک سال میں جو امریکہ میں شہری گھوم رہے ہیں سڑکوں پہ. 8.5 لاکھ کیسز رپورٹ ہیں ان کے خلاف ایگریویٹڈ اسالٹ کے, یعنی ان پہ حملہ کیا گیا, ڈاکو نے, گینگز نے, چوروں نے, لوگوں نے ایک دوسرے کو حملے کیا. لارسنری اور تھیفٹ یعنی چوری, جو پریکٹیکلی سامان چوری ہو گیا, 65 لاکھ کیسز. 6.5 ملین کیسز آف تھیفٹ ان امریکہ. اور کار تھیفٹ, آئیے گاڑیاں کتنی چوری ہوئی وہاں پہ ایک سال میں, تقریباً 10 لاکھ. 10 لاکھ گاڑیاں ایک سال میں, صرف 2008 کا فگر ہے. 9,56,000 تقریباً سم تھنگ کہ جو ایک سال میں گاڑی چوری ہوئی ہے وہاں. اب یہ مجھے بتائیے صرف کہ یہ دنیا کی سب سے بڑی ڈیموکریسی, اس قدر اتنا بڑا جوڈیشل سسٹم, اتنے جرائم. اب سٹیٹسٹکس دیکھیے, کیا آگے سٹیٹسٹکس بتاتے ہیں. ان لوگوں نے اس وقت امریکہ کی جیلوں میں دنیا کی سب سے بڑی, پریکٹیکلی پوری دنیا میں جتنے انسان جیلوں میں ہے نا, اس کا تقریباً
اس کا فگرز ہیں کوارٹر آف دا ورلڈ پریزنس، یعنی تقریباً 1/4 دنیا میں 1 کروڑ آدمی تقریباً جیلوں میں ہے اس وقت، ٹھیک ہے، جس میں تقریباً 25 لاکھ امریکن جیلوں میں ہے سر، اس کا جو 1/4 ہے 1/4 تقریباً 23-24 لاکھ آدمی اس وقت امریکن جیلوں میں بس رہے. کین یو امیجن 2.3 ملین پیپلز ان جیل.